बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ताजदार कायनात इमाम उल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा को करबला की मिट्टी देकर फरमाया, उम्मे सलमा याद रखना और देखते रहना कि जब ये मिट्टी खून में बदल जाए तो समझ लेना मेरा हुसैन शहीद हो गया है। गोया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म में था कि उम्मे सलमा शहादत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा के वक़्त ज़िंदा होंगी। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मैंने वो मिट्टी संभाल कर रखी। हालांकि हिजरी के 60 बरस गुजर गए। 61 का माह मुहर्रम आया। 10 मुहर्रम हराम का दिन था। दोपहर का वक़्त था। मैं लेटी हुई थी। आपने देखा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे हैं। आपकी मुबारक आंखों में आंसू रवां हैं। मैं पूछती हूँ, या रसूलुल्लाह ये कैफियत क्या है? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोते हुए फरमाते हैं, उम्मे सलमा मैं अभी अभी हुसैन के मक्तल करबला से आ रहा हूँ। हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का शहादत का मंजर देख कर आया हूँ। उधर उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ख्वाब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की और इधर मक्का मुअज़्ज़मा में हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, दोपहर का वक़्त था। मैं लेटा हुआ था। ख्वाब देखता हूँ कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते हैं। परेशान हाल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक में एक शीशी है। उस शीशे में खून है। मैंने पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये खून कैसा है? फरमाया, इब्ने अब्बास अभी अभी मक्तले हुसैन से आया हूँ। ये हुसैन और उसके साथियों का खून है। आज सारा दिन करबला में गुजरा। करबला शहीदों का खून इस शीशी में जमा करता रहा हूँ। नाजरीन, मैदान करबला में नवासे रसूल हजरत इमाम हुसैन की शहादत के बाद औलादे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैद किया गया। नबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को बेपर्दा करके कूफा और शाम की तरफ ले जाया गया। आगे आगे फौजे यजीद नाचते हुए जा रहे हैं और पीछे पीछे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां कैद होकर बेयारो मददगार होकर जा रही हैं। फौजे यजीद के हाथ में तमाम शहीदों के कटे हुए सर थे और वहां बगैर सर के ज़मीने करबला पर जिस्म मुबारक बिखरे हुए थे। तारीख ने कह दिया कि बगैर कफनो दफन के 3 दिन तक रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान के जिस्म मुबारक ज़मीने करबला पर बिखरे पड़े थे। 13 मुहर्रम 61 हिजरी को जब आस पास के लोगों ने ये महसूस किया कि फौज यजीद का पहरा कम हो गया है, चलो नहर फुरात से पानी भर के लाते हैं। बनी असद की कुछ औरतें जब नहर फुरात से पानी भरने लगीं तो देखा मैदान करबला की ज़मीन पर जिस्म मुबारक बिखरे हुए हैं। कहीं किसी का बाजू, कहीं किसी का जिस्म। उन्होंने जब उस आलम को देखा तो रोती रोती अपने मर्दों के पास गईं और रोते चीखते पुकारने लगीं, ऐ रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ने वालों, उस ज़मीन करबला पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान था। शायद यजीद की फ़ौज ने उन्हें शहीद कर दिया है। उनके जिस्म मुबारक बिखरे हुए हैं, खैमे जले हुए हैं। चलो आओ उनकी तदफीन करते हैं। उनके मर्दों ने कहा, पागल हो गई हो, देखते नहीं हो कि यजीद की फ़ौज ने कत्ल किया है। अगर हम उनकी तदफीन करेंगे तो ऐसा ना हो कि यजीद हमारा भी दुश्मन बन जाए। छोड़ दो, कोई ना कोई आएगा तदफीन कर देगा। उन औरतों ने कहा, तो अजब है कि तुम अपने आप को मुसलमान कहते हो, रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ते हो और उनके नवासों और उनकी बेटियों के लिए ये मोहब्बत रखते हो। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया था कि मैं अजर रसालत कुछ नहीं मांगता सिवाय इसके मेरी आल से मोहब्बत करो। अगर तुम नहीं जाते तो ना जाओ, हम जाएंगे हजूर के नवासे की तदफीन करने। जब बात यहाँ तक पहुँची तो मर्दों में से कुछ की गैरत जाग गई और वो उन औरतों के साथ ज़मीने करबला पहुँचे। बस उनका ज़मीने करबला पहुँचना था। देखते क्या हैं कि किसी के जिस्म मुबारक का बाजू नहीं तो किसी के जिस्म मुबारक का सर नहीं। वो सोच में पड़ गए कि कैसे तदफीन की जाए।
آخر کار وہ اس نتیجے پر پہنچے، ایک بڑی قبر کھودتے ہیں، اس میں سب لاشوں کی اکٹھی تدفین کر دیتے ہیں۔ ابھی وہ قبر کھود ہی رہے تھے کہ اتنے میں معجزے سے ایک گھوڑا سوار آیا۔ انہوں نے سمجھا کہ شاید کوئی فوجی ہے، اس سے پوچھنے لگے کہ تم کون ہو؟ گھوڑا سوار اب دیدہ ہو کر کہنے لگا، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے کا بیٹا علی زین العابدین ہوں۔ سب کی آنکھیں بھر آئیں۔ امام زین العابدین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبا بچھائی اور زمین کربلا سے اپنے بابا جان امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش کو چننا شروع کر دیا۔ کہیں سے امام کی انگلی ملتی ہے، کہیں سے امام حسین کے جسم کا کچھ حصہ ملتا ہے، کہیں سے پاؤں ملتے ہیں اور کہیں سے کندھوں کا گوشت ملتا ہے۔ ناظرین، امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان ٹکڑوں کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبا میں جمع کرتے ہیں اور ایک جگہ زمین کو کھودتے ہیں تو وہاں پہلے سے ہی قبر بنی ہوتی ہے۔ امام حسین علیہ السلام کی اس قبر میں تدفین کرتے ہیں اور ان کے ساتھ اپنے بھائی علی اکبر اور 6 ماہ کے علی اصغر کو دفن کرتے ہیں۔ اس کے بعد ایک بڑی سی قبر کھودتے ہیں اور اس میں دوسری تمام لاشوں کو دفن کرتے ہیں۔ اسی لیے اس جگہ کو گنج شہیدہ کہا جاتا ہے، جہاں سب اجسام اکٹھے دفن ہیں۔ بس جب سب شہیدوں کی تدفین ہو چکی تو کسی نے کہا ایک تدفین رہ گئی ہے، یہ دیکھو ایک بوڑھا سا صحابی، ان کو ہم نے دفن نہیں کیا۔ امام آگے بڑھے اور فرمانے لگے، یہ حبیب بن مظاہر ہیں، اللہ یہ چاہتا ہے کہ ان کی لاش ایسی جگہ دفن ہو جہاں جب بھی کوئی امام حسین کے پاس آئے تو ان کو سلام کر کے آئے۔ پھر آپ نے جناب حبیب کی تدفین کی۔ سب جانے لگے تو امام سجاد نے کہا، رکو، ایک تدفین ابھی بھی رہتی ہے۔ سب نے کہا، کچھ نظر نہیں آتا۔ امام سجاد نے فرمایا، نہر فرات کی طرف چلو۔ جب آگے بڑھنے لگے تو ایک بازو نظر آیا، جب اور آگے بڑھے تو دوسرا بازو نظر آیا۔ بس تھوڑا آگے اور چلنا تھا کہ جناب ابو الفضل حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جسم مبارک نظر آیا۔ جناب عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسی جگہ دفن کر دیا جہاں پر وہ گھوڑے کی زین پر سے زمین پر آئے تھے۔ آج بھی قبر عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور قبر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہیں۔ ناظرین، نواسۂ رسول امام علی مقام امام حسین علیہ السلام اور آپ کے باقی ساتھی جو میدان کربلا میں شہید ہوئے، سب کو وہاں کے قریبی گاؤں کے لوگوں نے دفن کیا اور اس قبیلے کا نام تاریخ بنو اسد لکھا ہوا ہے۔ کسی ایک فرد کا نام نہیں ملتا کہ فلاں نے نماز جنازہ پڑھائی۔ امام حسین کے ساتھیوں میں 72 افراد شہید ہوئے۔ ان کے شہید ہونے کے ایک دن بعد اور مقام غازریہ میں بنی اسد کے لوگ رہتے تھے، انہوں نے مل کر ان لوگوں کو دفن کیا۔ ناظرین، امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر انور جو دربار یزید میں لایا گیا، وہ کہاں دفن کیا گیا؟ اس سلسلے میں مختلف روایات ہیں، لیکن مشہور یہی ہے کہ آپ کا سر انور مبارک آپ کی والدہ ماجدہ حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ اور آپ کے برادر اکبر حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلو میں دفن کیا گیا۔ امام حسین علیہ السلام کی شہادت مرگ یزید ہے۔